Welcome back everybody. अभी हम बात कर रहे हैं how to negotiate आपका पैसा, आपका paycheck काम से पहले और during आपका काम. And to help us, as always, we're joined by Asma. Assalamu alaikum, Asma. अच्छा असमा, ये बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है बिकॉज अगर कोई काम भी नहीं कर रहा घर पे तो उनके हस्बैंड्स काम कर रहे हैं या बेटे काम कर रहे हैं या बेटियां काम कर रही हैं एंड तनख्वाह की बात करना सबके लिए मुश्किल होता है. इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. मैं भी ब्रेक में जॉर्ज को यही बताई थी कि अकॉर्डिंग टू अ स्टडी men are 4 times more likely to negotiate than women. मतलब औरतें जो 4% कम हैं उस सेंस में कि वो negotiate करें, क्योंकि somehow हम as women हम समझते हैं कि पैसे की बात करना जो है वो तो बिल्कुल ही गलत है, वो तो नहीं करनी चाहिए. अब देखिए ना, जैसे आप खाने पीने के लिए जाती हैं कहीं बाहर and if you have a man accompanying you, अगर आदमी कोई आपके साथ है तो पैसे कौन देता है? मर्द देता है. और हमारे साथ तो शुरू से ये हुआ है. वेस्ट में इट्स डिफरेंट, पर हम तो शुरू से जब जाते थे तो अब्बा देते थे, दोस्तों के साथ जाते थे तो दोस्त देते थे, विद हस्बैंड इज द हस्बैंड पेइंग. तो वो वाला फीलिंग ना कि गुड गर्ल्स डोंट टॉक अबाउट मनी, तो वो इतना इनग्रेन हो गया है कि नौकरियों और काम पे जाकर भी वी ऑलवेज हैव दिस थिंग इन आवर हेड कि हमने पैसों की बात नहीं करनी. So for अच्छा लड़की, good girls, how do you determine आपका value marketplace में? अगर आप जॉब की बात करें जॉर्ज, तो बहुत ज़रूरी है कि लोगों से पूछें. अगर आपकी फॉर एग्जांपल फर्स्ट टाइम जॉब है तो लोग कहते हैं हमें क्या पता व्हाट्स आवर वर्थ, यू नो. उसके लिए सबसे ज़रूरी ये है कि आप और सेक्टर्स में पता करें. अगर फॉर एग्जांपल आप मैनेजमेंट ट्रेनी जा रहे हैं किसी कंपनी के अंदर, तो आप बाकी कंपनीज में पता करें कि मैनेजमेंट ट्रेनीज की क्या पोजीशंस होती हैं, या यू नो इस तरह की जॉब्स की क्या पोजीशंस होती हैं. उन लोगों से पूछें जो ऑलरेडी फील्ड में हो गए. फॉर एग्जांपल मीडिया चैनल अगर आप ज्वाइन करते हैं एज अ होस्ट, आपको नहीं पता, आपने पहले कभी ज्वाइन ही नहीं किया कि क्या पे स्केल होता है होस्ट का, तो आप उन लोगों से पूछें जो ऑलरेडी इस फील्ड में रह चुके हैं कि अच्छा ठीक है, यू नो आपको क्या लगता है मुझे कितने पैसे मिलने चाहिए. और एक बंदे से नहीं पूछें, 3-4 से पूछें टू हैव ऑल ओवर व्यू. इस तरह से पूछें. लेकिन ये है कि फर्स्ट टाइम जॉब्स में जनरली आपके पास इतना रूम नहीं होता नेगोशिएट करने के लिए, क्योंकि यू जस्ट वांट टू गेट इन द ऑर्गेनाइजेशन. Foot in the door. हाँ, वो एग्जैक्टली एक दफ़ा घुस तो जाएं और उसके बाद डिटर्मिन करेंगे. तो उसमें यह है कि पता ज़रूर होना चाहिए. अगर बहुत ही ज़्यादा लो है देन यू हैव टू थिंक अबाउट इट. लेकिन पहली नौकरी के लिए तो आप एक दफ़ा घुस जाएं कंपनी के अंदर और उसके बाद डेफिनेटली नेगोशिएट करें. अच्छा चले, मैं किसी कंपनी में किसी HR की जो डिपार्टमेंट है उसकी मैनेजर की नौकरी के लिए मुझे पता है कि मुझे तकरीबन 15,000 रुपए मिलने चाहिए. ठीक है. मैं इंटरव्यू पे गई और मेरे सामने जो मेरा बॉस टू बी बैठा हुआ है, उन्होंने पैसे की बात उठाई नहीं. उन्होंने हर बात कर ली. मेरी एजुकेशन की कहा, मेरी क्वालिफिकेशन बहुत अच्छी है. अब मैं यूँ हो रही हूँ कि भाई पैसे की बात तो करें, बात तो करें. और वो बात ही नहीं कर रहे हैं. तो मैं पैसे की बात कैसे उठाऊं? अच्छा, कभी कभी ये होता है कि इंटरव्यूज उस वक्त करना नहीं चाहते. ठीक है, तो इट्स ओके. अगर उन्होंने नहीं की, आपने नहीं की, उन्होंने आपको ये तो नहीं कहा ना इंटरव्यू में बैठे बैठे कि अच्छा तुम ज्वाइन कर लो, या तो हो कि उन्होंने कह दिया तुम ज्वाइन कर लो और फिर भी पैसों की बात नहीं कर रहे. वो एक डिफरेंट केस है. अगर उन्होंने सिर्फ इंटरव्यू किया और उन्होंने कहा हम सोच के आपको बताएंगे, तो बिल्कुल आप होल्ड बैक. जब वो वापस आते हैं आपके पास और फिर अगर वो पैसों की बात करते हैं देन यू नेगोशिएट. क्योंकि कभी कभी एम्प्लॉयर को ये फीलिंग आती है कि ओहो ये तो अभी हमने बात नहीं की और इसने पैसों की बात शुरू कर दी, ये तो बड़ा भूखा नंगा प्यासा आ गया हमारे पास, ऑल ही वांट्स इज द मनी. तो डोंट गिव देम दैट फील दैट यू स्टार्व फॉर द मनी ओनली. बट यू नो व्हेन ही रेजेस द पॉइंट, जब वो इशू शुरू करते हैं पैसों का, फिर आप ज़रूर बात करें. सबसे पहले तो आप अपने दिमाग में बिठा लें कि नेगोशिएट करना कोई बुरी बात नहीं है. आई रिमेंबर विद माय फर्स्ट जॉब, जब मुझे ऑफर आई और मैं इतनी एक्साइटेड कि इतने सारे पैसे, वो आपके दिमाग में होता है ना कि मेरी अम्मा ने सारी ज़िंदगी इतना नहीं कमाया और मैं पहले दिन कमा रही हूँ, तो यू गेट ओवर एक्साइटेड. तो आप फ़ौरन हाँ कर देते हैं. तो ऑलवेज रिमेंबर, तो माई ब्रदर इन लॉ टोल्ड मी कि यू नो व्हाई डिडंट यू नेगोशिएट. एंड आई आस्क्ड हिम, अच्छा मैं कर सकती थी, मुझे पता ही नहीं है. तो पहले तो दिमाग में बिठा लें कि आप नेगोशिएट कर सकते हैं, इट्स योर राइट, ये आपका हक है. तो आप क्या कह रही है, फौरन हाँ नहीं बोलना चाहिए या ना नहीं बोलना? दो चीजें. अगर आपको एक ऑफर उन्होंने कर दिया है, ठीक है, अब या तो वो ऑफर आपकी रिसर्च के हिसाब से बहुत ही कोई गई गुजरी है, ठीक है, तब आप उनको कह सकते, तब आप रिएक्ट कर सकते, रिस्पॉन्ड कर सकते हैं और आप कह सकते हैं कि यू नो I really don't think we match here, या ये मेरी कॉम्पिटेंस है, जो मेरी काबिलियत है उसके हिसाब से थोड़ा पूरा नहीं बैठ रहा. इस तरह का रिस्पॉन्स आप तब दे सकते हैं जब आपने वाकई में रिसर्च अच्छी तरह से की हुई है.
لیکن اگر آپ کو امپلائر ایسی کوئی بات کر دیتا ہے جس میں وہ کہتا ہے اچھا بھائی اتنے 1000 روپے لے لو, جیسے آپ کو پتہ ہے اگر آپ کو HR مینیجر کے لیے 15,000 آپ کی اوقات ہے اور وہ کہہ دیتا ہے 15,000 لے لو, تو دل میں تو آپ بڑی خوش ہو گئی ہیں. تو آپ اسے کہیں کہ شو یور انٹرسٹ کہ اوکے ٹھیک ہے تھینک یو, پر ایک دن آپ مجھے دیں, میں ایک دن کے بعد آپ کو بتاؤں گی. اس وقت جواب نہیں دینا چاہیے. دس از واٹ آئی ہیو لرن, نیور گیو دا جواب رائٹ دیر اینڈ دیر. But how do you negotiate? I mean, I still don't understand Okay. how. So, Asma, आपके लिए I think you're worth 20,000 रुपए, okay? ٹھیک ہے سر, کس طرح how can you, اب یہ ہم بات کریں کہ میرے دماغ میں میری ورتھ 30,000 ہے, ٹھیک ہے, تو سر آپ کس طرح آپ نے ڈٹرمن کیا؟ I'd love to know کہ آپ کا کیا ریزن ہے. پرسن اب آپ کا ایکسپیرئنس, آپ کا لیول, اب یہ پوزیشن ایجوکیشن کے لیے is worth 20,000 روپے. اچھا سر, اگر یو تھاٹ اباؤٹ اٹ, آپ نے سوچ لیا اس رینج کے بارے میں, تو آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں, کیونکہ دی آفرز آئی ہیو بن گیٹنگ آر یو نو کلوز ٹو مائی رینج وچ آئی ہیو مینشن کہ 30,000 کے قریب ہے. اینڈ پچھلی جاب پہ بھی اگر مجھے سوئچ کرنا ہی ہے تو وہاں پہ بھی میں 20 پہ ہوں, اور وہ ایسا کلچر ہے جس کی مجھے عادت بھی ہے. تو ایک نئی کمپنی میں آ کے ایڈجسٹ بھی میں کروں اینڈ آئی ایم گیٹنگ دا سیم پے اسکیل, تو تھوڑا فائنینشیل سینس نہیں بن رہا. بٹ لیٹ می تھنک اباؤٹ اٹ اینڈ یو نو دس ول گیو یو ٹائم آلسو کہ آپ بھی سوچ لیں, اینڈ ہم دوبارہ اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. پیار سے آپ نے نا کہ یو نو ان کو برا بھی نہ لگے, پر آپ ریزنس بتا دیں کہ پچھلی نوکری میں آپ کو کتنے مل رہے ہیں بھائی. اور یو نو اچھا, کبھی کبھی امپلائیز آر سو اسمارٹ کہ وین یو گو فار این انٹرویو وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ پچھلی نوکری میں کتنے مل رہے ہیں. ہاں, سچ بولنا چاہیے, جھوٹ بولنا چاہیے. اس میں بڑا انٹرسٹنگ ہے, جیسے میں ایک انٹرویو میں گئی, اب میں نے کہا اوئے ہوئے ہوئے کیا یو نو, اب میں بتا دوں کہ مجھے کتنے ملتے ہیں, وہ تو بہت ہی کم ہے, یہ تو مجھے پھر اور بھی کم دے آفر کرے گا. تو اس میں اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ یا تو کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ آپ کی کمپنی کی پالیسی ہو کہ آپ سیلری آؤٹ سائڈرس کو مت کھولیں. تو اگر اس طرح کی پالیسی ہے تو نیگوشیشن کا رول یہ ہے کہ آپ مت بولیں, لیکن آپ کس طرح سے چپ رہے ہیں جب وہ آپ سے پوچھ رہا ہے کہ بھائی تنخواہ بتاؤ, تو آپ بولیں کہ یو نو سر آئیڈ رادر ٹیل یو گیو می, یو نو اٹس مائی پالیسی دیٹ یو سے دا نمبر فرسٹ. اچھا, اگر آپ میں اس طرح سے آپ کر سکتے ہیں ڈیل, پر اگر آپ کو لگتا ہے وہ اکروس ہے, وہ آگے سے آپ کو چپیڑ لگائے گا, تو آپ اس کو کہہ دیں کہ اگر آپ کی کمپنی کی پالیسی ہے کہ آپ نہیں کھول سکتے, تو آپ کہہ دیں کہ سر یو نو آئی ووڈ ہیو لو ٹو شیئر اٹ, بٹ میں ایک دفعہ ذرا پوچھ لوں کہ میں سیلری کھول سکتی ہوں کہ نہیں. پر آپ کے دماغ میں کیا ہے, یو نو. اسما ایک کالر ہے لائن پہ ہمارے پاس, سونیا. السلام علیکم سونیا. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں. سونیا پلیز ٹی وی کی آواز, سونیا پلیز ٹی وی کی آواز بند کر دیں. اوکے اوکے, جو آپ پے چیک کے بارے میں نیگوسیشن کی بات کر رہی تھی, تو ابھی مطلب تھوڑی دیر پہلے آپ کے جو گیسٹ تھے انہوں نے بات کی ہے کہ مطلب یو شوڈنٹ سے ایٹ وانس. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اس میں کوئی حرج ہے. دیکھیے بیکاز آپ جا رہے ہیں تو اوبیسلی آپ کمانے کے لیے جا رہے ہیں, تو اس میں کوئی شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے. اگر آپ پہلی بار میں یہ بات کرتے تھے, اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ اسٹارو ہیں فار دا منی. واٹ ڈو یو سے میڈم؟ نہیں, آئی ایم شور ناٹ اے میڈم ایٹ دس. پر اس میں کیا ہوتا کیا ہے اصل میں, کیونکہ ہم ڈسکس کریں نیگوسیشن, اگر آپ آن دا اسپاٹ ہاں بول دیتے ہیں پھر آپ کے پاس نیگوسیشن کا چانس ختم ہو جاتا ہے. اور ہر چیز کے بارے میں تھوڑا سا سوچ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. ہم ہمیشہ کہتے ہیں نا کہ تھوڑا سا سوچ کے پھر بولیں. تو اگر آپ ان سے وقت مانگ لیں, ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک دن کے بعد آ کے یہی کہیں گے کہ مجھے تنخواہ نہیں صحیح لگ رہی. ہو سکتا ہے یو کم بیک اینڈ سے کہ یو نو ٹھیک ہے آئی ایم گڈ ود اٹ, پر وہ ایک دن یا تھوڑا سا کچھ گھنٹے لے لینا آلویز ہیلپ, اگر آپ نے نیگوشیٹ کرنا ہے. تو دیٹس دا ویو. ضروری نہیں ہے کہ امپلائر کو کبھی بھی یہ نہیں لگے گا کہ آپ بھوکے ہیں یا وہ, بلکہ آپ کو پتہ ہے کچھ جابس میں فار ایگزامپل اگر آپ سیلز میں اپلائی کریں تو امپلائیز آر ٹیسٹنگ یور ایبلٹی ٹو نیگوشیٹ, اور اگر آپ اپنے اوپر نیگوشیٹ نہیں کرتے نا سیلری کے اوپر, تو دے گیٹ اے فیل اباؤٹ یو کہ اس نے اپنے لیے نہیں کیا, یہ لوگوں کے لیے کیا کرے گا. تو اس طرح کی چیزیں بھی کور ہو جاتی ہیں تھوڑا سا وقت لینے کے لیے. It does help. Sorry? Very nice talking to you. Oh, thank you very much for calling. Sonia. Thank you, Sonia. Anyway, Asma, it's time for आपका 3 golden nuggets. Okay, doke. Very, very simple. The Nike way. Number 1, just do it. یہ مت سوچے کہ آپ نیگوشیٹ نہیں کر سکتے, یہ آپ کا حق ہے. نمبر 2, نیگوشیٹ بٹ نو یور ورتھ. پتہ کرا لیں کہ آپ کی اوقات کیا ہے مارکیٹ میں. اینڈ نمبر 3, آلویز آسک فار ٹائم. ایز وی جسٹ ڈسکس وتھ سونیا, تھوڑا سا وقت لے لیں گے تو آپ کو اپنا مائنڈ سیٹ کرنے میں بھی آسانی رہے گی. So that's plain and simple. Okay, Asma, ہمارا اگلے negotiations, will you help us? Why not? We'll I'll charge a fee for that. Okay, we'll negotiate that.